वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 31 जनवरी 2026 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आप आज सारा दिन मसरूफ़ रहेंगे, लेकिन इसके मुवाफिक नताइज बरामद होंगे। अहम लोगों से रवाबित मजबूत होंगे। जायदाद की खरीदो फरोख्त से मुतल्लिक मंसूबों में तेज़ी आएगी। तुलबा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। आगे बढ़ने से पहले अच्छी तरह सोच लें, क्योंकि जल्दबाजी में किए गए फैसले गलत साबित हो सकते हैं। अपनी माली हालत को बेहतर बनाने के लिए अपने अखराजात पर काबू रखना ज़रूरी है। ज़ाती कामों के लिए वक्त की कमी कुछ उदासी का सबब बनेगी। सरकारी काम से मुतल्लिक कारोबार में बड़ी कामयाबी के इम्कानात पैदा हो रहे हैं, इसलिए लापरवाही और सुस्ती से बचें और पूरी लगन से काम करें। अपने काम को पूरी संजीदगी और ईमानदारी के साथ अंजाम दें। इस वक्त आपकी तरक्की के इम्कानात हैं। मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात रहेंगे। रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात को समझना ज़रूरी होगा। योगा और मुराकबा को अपने रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल करना यकीनी बनाएं। ज़हनी तनाव, थकावट और तवानाई की कमी का सबब बनेगा। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अपने साथी के साथ गुजारे हुए वक्त को ख़ास बनाएं। मुश्तरका तजर्बात आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। एक रोमांटिक डिनर या मुख्तसर सफ़र आपके ताल्लुकात में ताजगी लाने में मदद करेगा। आज आपके जज्बात और मस्बतियत आपके रिश्ते को मज़ीद खूबसूरत बना देंगे। अपने दिल की बात सुने और अपने साथी के साथ सच्चे बने। ये आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को और भी बेहतर बनाने का वक्त है। मोहब्बत के मामलात में आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। टॉरस बुर्ज सौर। सियारों की पोजीशंस मस्बत तौर पर मुंतकिल हो रही हैं। आपने हाल ही में बनाए गए मंसूबों को अमली जामा पहनाने के लिए ये मौजू वक्त है। थकावट और तनाव को दूर करने के लिए आप आराम और तफरीह के मूड में होंगे। आज आपको फ़नकाराना और दिलचस्प मशागिल में मशगूल होने में भी अच्छा वक्त मिलेगा। करीबी रिश्तेदार को कुछ इज़्दवाजी मसाइल का सामना करना पड़ेगा, ताहम आपका मशवरा और ताउन इनकी मुश्किलात को कम कर सकता है। नौजवान अपने मुस्तकबिल के बारे में किसी हद तक फ़िक्रमंद होंगे। माजी के वाक़यात पर गौर करके अपने हाल को बर्बाद ना करें। कारोबारी काम अच्छी तरह से मुनज़्ज़म होंगे। आज आपको पब्लिक डीलिंग और मार्केटिंग में कामयाबी मिलेगी। ज़्यादातर काम घर से फ़ोन के ज़रिए किया जाएगा। आज क्रेडिट से मुतल्लिक किसी भी लेन देन से गुरेज करें। दफ्तर में दिन मसरूफ़ गुजरेगा। घर में खुशगवार और हम आहंगी का माहौल रहेगा। रिश्ते बार-वक़ार रहेंगे। थकावट और परेशानी आपकी सेहत को मुतासिर कर सकती है। कुछ रूहानी सरगर्मियों में वक्त ज़रूर गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ उतार चढ़ाव लेके आ सकता है। आप अपने साथी के साथ किसी ऐसे मसले पर बात कर सकते हैं जो आपको थोड़ा सा बेचैन महसूस कर सकता है। ये एक दूसरे के जज्बात को समझने और सुनने का वक्त है। अपने दिल की बात करें, लेकिन अपने साथी के जज्बात का भी एहतराम करें। आज का दिन रोमानवी दिन नहीं हो सकता, लेकिन ये आपके ताल्लुकात को मजबूत करने का मौका होगा। मस्बत रवैये के साथ आगे बढ़ें और मोहब्बत में तहम्मुल को बरकरार रखें। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज एक बेहतरीन वक्त है। आप अपनी मेहनत और सलाहियतों को सही तरीके से इस्तेमाल करके कामयाबी हासिल कर सकेंगे। मुनज़्ज़म रहने के लिए गहरी सोच और तदब्बुर आपकी शख्सियत को बदल देगा। जायदाद की खरीदो फरोख्त से मुतल्लिक कामों को फौरी तौर पर नाफिज करना मुनासिब रहेगा। इजाफी जिम्मेदारियां लेने की बजाय इनसे बचना सीखें। दूसरी सूरत में आपके अपने काम में खलल पड़ सकता है। आपको ऐसी सरगर्मियों में भी मशगूल होने की ज़रूरत है जो आपको ऐसे ही रवैये वाले लोगों से मिलने का मौका फराहम करती हैं। सुस्ती और लापरवाही से परहेज़ करें। काम पर अपनी मौजूदगी को लाजमी बनाएं और तमाम सरगर्मियों की निगरानी करें। टैक्सीज़, कर्ज़ों वगैरह से मुतल्लिक अपनी फ़ाइलों को मुनज़्ज़म रखें। आज आपको मीडिया या फ़ोन के ज़रिए एक बड़ा आर्डर मौसूल होने का इम्कान है। किसी उलझन की सूरत में शरीक हयात से मशवरा लें, इससे आपस में करीबी ताल्लुकात होंगे। शादी के अहल अफराद के लिए आज अच्छी तजवीज़ मतवक्का है।
موجودہ موسم سے خود کو بچانا ضروری ہے، دیسی مصنوعات کا زیادہ استعمال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو کسی خاص میں آپ کی دلچسپی بڑھ سکتی ہے، لیکن صورتحال میں اتار چڑھاؤ آئے گا۔ صبر کریں اور اپنے دل کی بات سنیں۔ یہ آپ کی خود کی امیج پر غور کرنے کا بھی وقت ہے۔ اپنی محبت کی زندگی کے پہلوؤں پر غور کریں اور کیا آپ اس کے بارے میں ایماندار ہیں جو آپ واقعی چاہتے ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آپ اپنے روزمرہ کے معمولات میں تازگی لانے کے لیے اپنا وقت مثبت سرگرمیوں میں گزاریں گے۔ ضرورت مندوں اور بوڑھوں کی دیکھ بھال میں بھی آپ کو خاص دلچسپی ہوگی۔ شادی کے قابل خاندان کے رکن کے لیے ایک کامیاب تجویز گھر میں خوشی لائے گی۔ غیر ضروری دلائل سے بچیں، غلط فہمیاں تعلقات کو خراب کر سکتی ہیں۔ آپ بچے کے منفی رویے سے پریشان ہوں گے، لیکن اس مسئلے کو پرامن طریقے سے حل کریں۔ آمدنی میں رکاوٹ آپ کو پیسے کی کمی کا باعث بنے گی۔ کاروباری سرگرمیاں آسانی سے جاری رہیں گی اور آپ کے کام کرنے کے مناسب طریقے مثبت نتائج برآمد کریں گے۔ شراکت داری میں باہمی شفافیت ضروری ہے اور صحت مند تعلقات کو برقرار رکھنے کے لیے بہت زیادہ صبر اور تحمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ خاندانی زندگی خوشگوار اور منظم رہے گی۔ مخالف جنس کے ساتھ معاملہ کرتے وقت سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ اپنی خوراک اور طرز زندگی میں توازن برقرار رکھیں۔ گیس اور بدہضمی آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈالیں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ آپ جذبے اور رومانس کی لہروں کو محسوس کریں گے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کا جذباتی تعلق گہرا ہو جائے گا، جس سے آپ کا رشتہ مزید گہرا ہوگا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور فیصلے کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ گزارے ہوئے وقت سے لطف اندوز ہوں۔ چھوٹی چھوٹی خوشیاں بانٹیں اور ایک دوسرے کے لیے عزت اور محبت میں اضافہ کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ محنت اور کوشش کے ذریعے کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کو مناسب رہنمائی بھی ملے گی۔ آپ کے بچے کے مستقبل سے متعلق ایک اہم کام کو مکمل کرنے سے بے پناہ سکون اور راحت ملے گی۔ اس وقت کسی بھی قسم کا سفر کرنا پیسے اور وقت کا ضیاع ہے۔ زیادہ وقت سوچنے میں نہ گزاریں ورنہ آپ کچھ کامیابیوں کو کھو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ باہر کے لوگوں سے متاثر ہوئے بغیر اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ کاروباری سرگرمیاں معمول کے مطابق جاری رہیں گی اور آپ کو مطلوبہ نتائج بھی ملیں گے۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ ہدف کو پورا کر کے عزت اور ترقی حاصل کر سکتے ہیں۔ آج جوڑے باہمی افہام و تفہیم کے ذریعے ہم آہنگ گھریلو ماحول کو برقرار رکھیں گے۔ کسی پرانے دوست سے حیرت انگیز ملاقات خوشگوار احساسات لائے گی۔ صحت کا پرانا مسئلہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ غفلت کرنے سے گریز کریں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت اچھا رہے گا۔ آپ کے تعلقات قربت اور افہام و تفہیم سے بھر جائیں گے۔ اگر آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہیں تو ان سے بات کرنے میں بہت مزہ آئے گا، جس سے آپ کا اعتماد بڑھے گا، جس سے آپ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کر سکیں گے۔ ورگو، برج سملا۔ آج آپ کو ایک موقع ملے گا جس کے لیے آپ کوششیں کر رہے ہیں۔ آپ کی مضبوط قوت ارادی اور خود اعتمادی آپ کو بہت سے اہم کاموں کو پورا کرنے کے قابل بنائیں گے۔ آپ مذہبی معاملات میں بھی دلچسپی برقرار رکھیں گے۔ منفی سرگرمیوں اور خیالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ کچھ اختلاف کا امکان ہے، بزرگوں کی رہنمائی میں مسائل حل کریں۔ کام میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس دوران کچھ مخالفین آپ کو نقصان پہنچانے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔ اپنے ملازمین کے تعاون سے آپ ایک اہم معاہدے کو حتمی شکل دیں گے جو منافع بخش ثابت ہوگا۔ ملازمت کرنے والوں کو تبدیلی کے اچھے مواقع ملیں گے۔ گھر والوں کے ساتھ تال میل میں کچھ دقتیں آئیں گی، اس کے مطابق اپنے رویے کو ایڈجسٹ کرنا ضروری ہے۔ ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں۔ ذہنی تھکاوٹ اور سستی غالب رہے گی۔ مثبت رہنے کے لیے روحانیت اور مراقبہ کی
मदद लें। दिमाग को पुरसकून रखें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये एक नया रिश्ता शुरू करने का वक्त है, ताहम किसी से अहद करने से पहले एहतियात से सोचें। मोहब्बत में मामूली झगड़ों से मत डरें, इसकी बजाय इन्हें बेहतरी के मौके के तौर पर देखें। अपने जज्बात बांटें और साफ साफ बोलें, क्योंकि ईमानदारी आपके रिश्ते को मजबूत करती है। सिर्फ बाहमी अफाम व तफहीम और लगन ही किसी भी मसले को हल कर सकती है। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। आज आप मुआशरे और समाजी सरगर्मियों में मौजूद रहेंगे और आपके राब्तों का दायरा वसी होगा। ये मुस्तकबिल में आपके कारोबार के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। आज वक्त और किस्मत दोनों आपके खुद एतमादी को मजबूत कर रही हैं। बहुत ज़्यादा काम करने से गुरेज करें, वरना अपनी तमाम सरगर्मियों को मुनज़्ज़म करना मुश्किल हो जाएगा। तुलबा को मनफी कंपनी से दूर रहना चाहिए। कारोबार में अहम पेशरफ्त के इम्कानात कवी हैं और आप अपने काम में तेज़ी लाने में कामयाब होंगे। कोई भी नया ऑर्डर लेने से पहले इसके बारे में मुकम्मल मालूमात इकट्ठा करना ना भूलें। इस दौरान कारोबारी सफ़र को मुलतवी करना ही बेहतर है। आप सरकारी सरगर्मियों में नुमाया किरदार अदा करते रहेंगे। घर में जारी तनाज़ात हल हो जाएंगे। आपको अपने ख़ानदान के साथ किसी मजहबी या रूहानी मुकाम पर जाने का मौका भी मिलेगा। तेज़ाबियत और गैस के मसाइल से निजात के लिए भारी और तली हुई चीज़ों से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत और रिश्तों के लिहाज से मुनफरिद और मस्बत साबित होगा। आप अपने साथी के साथ गहरा जज्बाती ताल्लुक़ महसूस करेंगे और ये वक्त आपकी समझ और ताल्लुक़ को मजबूत करने का है। और जो लोग सिंगल हैं, इन्हें किसी नए से मिलने का अच्छा मौका मिलेगा जो आपके दिल को छू सकता है। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरम। आज आपको किसी तकरीब या मीटिंग में शिरकत का मौका मिलेगा, जहां आपकी सलाहियतों और ख़यालात का ख़ास ख्याल रखा जाएगा। ख़ानदानी और समाजी कामों में दिन गुजरेगा। इस शानदार वक्त से भरपूर फ़ायदा उठाएं। अपनी ज़िंदगी में गुस्से और अना से मुतल्लिक सरगर्मियों से परहेज़ करें। वक्त के मुताबिक अपने मिजाज को एडजस्ट करना ज़रूरी है। करीबी रिश्तेदार के साथ कोई छोटा मामला बड़ा मसला बन सकता है। बैरून मुल्क सफ़र करने की कोशिश करने वालों को कुछ मायूसी का सामना करना पड़ सकता है। कारोबार में मेहनत दरकार रहेगी। अगर कोई मसला पैदा होता है तो आपको अपने असूलों और इक़दार पर समझौता करना पड़ सकता है। आपको काम पर इजाफी काम के बोझ का सामना करना पड़ सकता है। आपको मुमकिन तौर पर साथियों के साथ मुसाबकती हालात का सामना करना पड़ेगा। घर में खुशगवार माहौल गालिब रहेगा। बेमायनी मोहब्बत के मामलात में वक्त ज़ाया ना करें। आज आपकी सेहत की तरफ लापरवाही आपके निज़ाम इंतज़ाम को मुतासिर कर सकती है। मस्बत रहें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप अभी तक सिंगल हैं तो किसी पुराने दोस्त से मिलना दिलचस्प हो सकता है। यह आपके ताल्लुकात को दोबारा ज़िंदा करने का एक मौका हो सकता है। ताहम ये बात जहन में रखें कि एहसासात को झुठलाना या दबाना सूरत हाल को मज़ीद मुश्किल बना सकता है। अपनी मोहब्बत को समझें और परेशान ना हों, क्योंकि ये भी एक ऐसा वक्त है जो आपके रिश्ते को मजबूत बना सकता है। सेजिटेरियस, बुर्जे कौस। आज सियारों की पोजीशंस आपको कुछ बेहतर देने की कोशिशें कर रही हैं, लिहाजा अपने जोश को कम ना होने दें। आपको फ़ोन या ईमेल के ज़रिए अहम मालूमात मौसूल होंगी जो फ़ायदेमंद साबित होंगी। आप अपनी काबिलियत से हर चैलेंज का मुकाबला करेंगे। अपने ससुराल वालों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखें। मनफी बातों को बढ़ा चढ़ा कर पेश करना मुनासिब नहीं। अना को अपने रिश्ते में दखल अंदाजी ना होने दें। अगर आप किसी तब्दीली पर गौर कर रहे हैं तो आपको अभी इसके बारे में मज़ीद मालूमात जमा करने की ज़रूरत है। आज आपके कारोबार में कुछ नया करने की कोशिशें किसी हद तक कामयाब होंगी। ताहम माली मामलात में किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें और अपने फ़ैसलों पर ज़्यादा तवज्जो दें। जायदाद से मुतल्लिक कारोबार आज मुनाफा बख्श होंगे।
کام میں آپ کے مقاصد کے حصول میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار اور پیارے ہوں گے۔ نوجوانوں کے درمیان قریبی دوستی رومانوی تعلقات کا باعث بن سکتی ہے۔ موجودہ موسم کے منفی اثرات سے لاپرواہ نہ ہوں، اپنا مناسب خیال رکھیں اور دیسی مصنوعات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ آپ کو نئے رشتے بنانے اور اپنے اندرونی جذبات کا اظہار کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ نئی دوستیاں پیدا ہو سکتی ہیں جو بالآخر گہری محبت میں پھول سکتی ہیں۔ اپنے خیالات اور احساسات کو واضح طور پر بتائیں کیونکہ یہ آپ کی محبت کی زندگی میں مثبتیت لائے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج قریبی رشتہ دار گھر میں موجود رہیں گے۔ مشکل وقت میں مدد آپ کے مسائل کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہوگی، تاہم کوئی بھی اقدام کرنے سے پہلے احتیاط سے غور کرنے سے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ ایک مقصد کے حصول سے نوجوانوں کو ریلیف ملے گا۔ اضافی ذمہ داریاں لینے سے گریز کریں اور غیر ضروری اخراجات کو محدود کریں۔ جائیداد کے تعلق سے قریبی رشتہ دار یا بہن بھائی سے جھگڑے کا امکان ہے۔ امن اور باہمی افہام و تفہیم کے ذریعے حل تلاش کریں۔ آج آپ کے کاروباری کام اچھی طرح سے منظم ہوں گے اور آپ کو مناسب مواقع ملیں گے۔ کسی دوسرے کاروباری شخص کی مدد زیر التوا کام کو حل کر سکتی ہے۔ کام میں کسی ساتھی سے اختلاف ممکن ہے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار رہے گی۔ اپنے ساتھی کو تحفہ دینے سے آپ کے تعلقات میں مزید اضافہ ہوگا۔ بدہضمی پیٹ یا جگر کے مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ اپنی خوراک پر خصوصی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے لیے تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کے ساتھی سے کچھ اختلاف ہو سکتا ہے جس سے تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ یہ اپنے جذبات پر قابو پانے اور مواصلات کو مضبوط کرنے کا وقت ہے۔ آپ کے لیے ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنا اور ان کا ایمانداری سے اظہار بہت ضروری ہے۔ ایکویریس، برج دل، آپ کو اپنے روزمرہ کے معمولات اور کام کے فلو کو بہتر بنانے کے بہت سے مواقع ملیں گے، لہٰذا کسی بھی فون کالز یا دیگر متعلقہ سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ مارکیٹنگ کی سرگرمیوں پر خصوصی توجہ دینا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کسی بھی قسم کی سیاست سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ اس کے علاوہ جب مالی معاملات کی بات آتی ہے تو کسی پر زیادہ بھروسہ نہ کریں۔ جذباتی یا فراغ دلی سے کیے گئے فیصلے نقصان دہ ہو سکتے ہیں، اس کمزوری کو دور کریں۔ سفر کے دوران اپنے سامان کو منظم رکھیں۔ تمام تجارتی اور مارکیٹنگ کے کام منصوبہ بندی کے مطابق آگے بڑھیں گے۔ طویل تاخیر سے ادائیگی کی وصولی سے آپ کی مالی حالت بہتر ہو جائے گی، تاہم فوری منافع کمانے کے لیے غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے سے گریز کریں۔ سرکاری ملازمت سے وابستہ افراد کو اپنی ملازمت سے متعلق کوئی اچھی خبر ملے گی۔ اپنے خاندان کے ساتھ تفریحی سرگرمیوں اور ان کی صحبت میں کچھ وقت ضرور گزاریں۔ غیر ازدواجی تعلقات سے پرہیز کریں۔ آج آپ کی صحت کچھ کمزور رہے گی۔ آپ کو کمزوری اور حوصلہ شکنی محسوس ہو سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ کچھ افہام و تفہیم اور قربت کے آثار ہیں، لیکن اختلافات کو دور کرنا ضروری ہوگا۔ ایک دوسرے کو سننے اور اپنے جذبات کا اشتراک کرنے کے لیے وقت نکالیں۔ مثبتیت کے ساتھ آگے بڑھیں اور اپنے رشتے میں محبت اور احترام کو بڑھائیں۔ آج کچھ چیلنجز پیش آ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ صبر اور سمجھ سے کام لیں تو آپ کی محبت مزید مضبوط ہوگی۔ پائسیز، برج حوت، آج سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینے سے آپ کا امیج بڑھے گا۔ آپ کے رابطوں کے ذریعے ترقی کے مواقع پیدا ہوں گے۔ اضافی کام کا بوجھ بڑھے گا، لیکن آپ اسے اپنے مثبت رویے اور قابلیت سے آسانی سے سنبھال لیں گے۔ بعض اوقات بہت زیادہ خود غرض اور انا پرست ہونا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ معمولی منفی باتوں پر
तवज्जो देने की बजाय अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें। इन कोताहियों को मस्बत अंदाज में इस्तेमाल कर जो काम आपको अपने कारोबार में बहुत आसान लग रहा था, इसे कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मुलाजमीन पर ज़रूरत से ज़्यादा डिसिप्लिन नाफिज करना मुनासिब नहीं, वरना इनकी कारकर्दगी कम हो सकती है। दस्तावेज़ात और दीगर चीज़ों को बड़ी एहतियात के साथ संभालें। आपको अपने शरीक हयात और घर वालों की तरफ से मुकम्मल ताउन और प्यार मिलेगा। आज आपकी खुद एतमादी में इजाफा होगा, मोहब्बत के रिश्ते गहरे होंगे। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। ख़ानदान के किसी फ़र्द की बीमारी तशवीश का बायस बन सकती है। इसका सही वक्त पर सही इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत में आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपके ताल्लुकात को नई तवानाई मिलेगी और आप अपने साथी के साथ गहरा जज्बाती ताल्लुक महसूस करेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो यह वक्त है किसी ख़ास से जुड़ने का। आज आपकी करिश्माती तवानाई तवज्जो को अपनी तरफ मतवज्जा करेगी और आप किसी पुराने जानने वाले के साथ अपने असर व रसूख को दोबारा ज़िंदा कर सकते हैं। बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम बढ़ेगी और बातचीत ज़्यादा शदीद हो जाएगी।